अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन शाबान जारी है, जिसमें पाक फौज के साथ साथ एफसी और पुलिस एहलकार ज़मीनी और फ़िज़ाई हमलों के ज़रिए फितना और खवारिज को निशाना बना रहे हैं। और अब तक 5 जुलाई से जारी होने वाले इस ऑपरेशन के नतीजे में बताया जाता है कि 105 खवारिज हलाक हो चुके हैं। और हुकूमत और रियासत ने हमेशा और अब भी ये इरादा किया है कि आखिरी दहशतगर्द तक उनका पीछा किया जाएगा। हाल ही में आपने देखा कि बलूचिस्तान में पै दर पै जो वाक़यात हुए हैं दहशतगर्दी के बाद, इसके बाद इन ऑपरेशन में बड़ी तेज़ी आई है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो पहले ही चल रहे थे, लेकिन ऑपरेशन शाबान को भी मज़ीद तेज़तर कर दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त जैसे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने क्वेटा के दौरे के बाद जो अहम इजलास हुआ सूबाई एपेक्स कमेटी का, उसके बाद उन्होंने कहा कि भारत की इन्वॉल्वमेंट बलूचिस्तान के अंदर है, ठोस शवाहिद मौजूद हैं और तमाम दहशतगर्द अफ़गानिस्तान की सॉइल से, यानी जहां पर वो पनाह लेते हैं, वहां से ऑपरेट कर रहे हैं। क्या जो काइनेटिक ऑपरेशन है, ऑपरेशन शाबान हो या फिर जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस बलूचिस्तान में जारी हैं, क्या यही वाहिद हल है बलूचिस्तान की दहशतगर्दी को ख़त्म करने का, या इसके अलावा भी मज़ीद इक़दामात करने की ज़रूरत है? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ इन फोकस हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, फाउंडिंग डायरेक्टर हैं ऑफ खुरासान डायरी, इफ्तिखार फिरदौस। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इफ्तिखार, आजकल सवाल सबसे ज़्यादा, हमने खैबर पख्तूनख्वा में आपसे कई बार डिस्कशन किया कि क्या कुछ वहाँ पर हो रहा है, लेकिन बलूचिस्तान में जिस तरह से एक बड़ा सिस्टमैटिकली जो अटैक्स हमने देखे और मुख्तलिफ शहरों में देखे, इससे क्या अखज़ किया जाए? क्या कलअदम तंजीमें एकदम से रीग्रुप हो गई हैं, वहाँ पर उनके लोग इन्फिल्ट्रेट करके आ गए हैं, सब अफ़गानिस्तान से हैं, सारे भारत के प्रॉक्सीज हैं? व्हाट एग्जैक्टली इज़ द सिचुएशन? थैंक यू नादिया फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन। एक तो इट्स कॉम्प्लिकेटेड, तो उसको ज़रा सिंप्लीफाई करने की जो है वो कोशिश करते हैं कि हुआ क्या है। सही। बेसिकली बलूचिस्तान को अगर दो हिस्सों में तकसीम किया जाए तो एक वो है जहाँ पर बलोच पार्ट है, जहाँ पर कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जिनको स्टेट जो है वो फितना अल हिंदुस्तान के नाम से जो है वो जानती है, जिसमें BLA और BLF जैसे ग्रुप्स हैं। सही। दूसरा पार्ट जो है वो पश्तून एरियाज हैं, यानी पश्तून पॉपुलेटेड एरियाज हैं, जहाँ पर ट्रेडिशनली जो है वो एक पीसफुल एटमॉस्फेयर जो है वो रहा है। और जो अब की एस्केलेशन है, क्योंकि हमने देखा है कि जो बलोच ग्रुप्स हैं उन्होंने ऑपरेशन हीरो ऑफ 1 किया, 2 किया। सही। अब की जो एस्केलेशन है वो मेजॉरिटी लेवल पर जो है आपको पश्तून बेल्ट में नजर आती है, और उसमें जो क्लियर मार्कर्स हैं, क्योंकि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम्स भी आती हैं, तो वो सारे ग्रुप्स हैं जो किसी वक्त में खैबर पख्तूनख्वा के सदर्न पार्ट में जो है वो एक्टिवेटेड थे। लेकिन फिर हमने देखा कि जो TTP है जिसने रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की है, उसने एक साथ ही कोई ऐसा ग्रुप बचा नहीं जिसने कोई एक्टिविटी नहीं की हो। 4 बड़े ग्रुप्स हैं जो इस एरिया के अंदर एक्टिवेटेड है, यानी इस पूरे रीजन में, जिसमें इस्लामिक स्टेट है, जिसमें BLA, BLF है और TTP है। जो वो 48 से 72 आवर्स का जो पीरियड था जिसके अंदर ये मेजर एस्केलेशन हुई है, उसमें इन चारों ग्रुप्स ने जो है वो अटैक किए हैं। तो इट्स अ कोऑर्डिनेटेड एफर्ट जो हमें नजर आती है। अब उसके रीजंस जो है वो साइड करते हैं। तकरीबन पिछले 2 महीने से ये रिपोर्ट्स जो है वो आने लग गई थी कि जो सिंध का अर्बन एरिया है कराची और बलूचिस्तान को, उसको इन ग्रुप्स ने जो है वो एक ही जगह पे क्लब किया, और उसके 2 मेजर रीजंस हैं। पहले रीजन ये है कि चूंकि जो भी कोई टेररिस्ट ग्रुप होता है तो वो उसका ये अटैक करने का जो है वो तरीकाकार ये होता है कि वो टेरर फैलाने के लिए जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करे और नुकसान पहुंचाने के लिए जिस चीज़ जो सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल एरिया हो उसको जो है ऐसा दिखाए कि वहाँ पर कोई आए ना। तो बलूचिस्तान के अंदर चूंकि हमारी जो मीडिया की एक अंडरस्टैंडिंग होती है, और वो तब खबर बनती है व्हेन इट ब्लीड्स देन इट लीड्स, जो एक ट्रेडिशनल जो है अटैक है, तो हम तो कैजुअलिटी फिगर्स के पास जो है वो जाते हैं। लेकिन अगर आप जो है वो ट्रैजेक्टरी निकाल के देख लें जून के एंड से लेकर, और फिर उसमें एक कैटलिस्ट जो है वो जुलाई 5 का आ जाता है, तो जो पाकिस्तान ने जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अनाउंस किया था ईरान के साथ, मुतसिल 6 रूट्स,
اور اس کے علاوہ پاکستان نے کوئی تقریباً 27 جو ہے وہ ڈرلنگ لائسنسز دیے ہیں آف شور ڈرلنگ کے لیے کمپنیز کو کوسٹل ایریا کے اندر. تو سب سے پہلے جو اٹیکس آئے ہیں وہ اس انفراسٹرکچر کے اوپر آئے ہیں جو اس سارے ٹریڈ کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. تو ان کیجولٹیز کے علاوہ جو اسٹیٹ میں ڈی جی ایس پی آر نے بتائی کہ جو کلنگز ہیں یا کیجولٹیز ہیں, اس کے علاوہ وہاں پر رابطہ کار پلیں اور جو بیسیکلی اکنامک انفراسٹرکچر ہے جو مائننگ سے ریلیٹڈ ہے یا پھر وہ کمپنیز جو اس میں انوالوڈ ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. دوسری اس کی وجہ جو ہے نادیہ وہ بھی امپورٹنٹ ہے بتانا کہ ریسنٹلی کیونکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ہے وہ ایک ایسکلیشن ہوئی اور پاکستان نے آبویسلی انہوں نے ایئر اسٹرائک جو ہے وہ کیے جو ٹیررسٹ ہائیڈ آؤٹس کریٹ کیا. صحیح نہ افغان آرمی کے پاس کوئی ایسے ایسٹس ہیں نہیں کہ وہ ریٹیلیٹ کرے. کوئی روڈیمنٹری ڈرونز جو تھے وہ انہوں نے فلائی کیے جس میں بلوچستان کے اندر جو ہے کچھ مالی نقصان جو ہے وہ ایک بندے کو جو ہے وہ ہوا تھا جو ٹریڈر تھا. اس کے علاوہ باقی وہ سارے ڈرونز جو ہے ایسی جگہوں پہ گرے ہیں یا تو پی ایف نے اس کو شوٹ ڈاؤن جو ہے وہ کر دیا. تو ان کے پاس جو ایکچوئل ہتھیار ہے وہ اے سیمیٹرک وارفیئر ہے جس کے ذریعے وہ ٹیررسٹ گروپس کے ذریعے نقصان پہنچاتا ہے. سو کنسیڈر اٹ اے ڈبل ایج سورڈ جس میں وہ ایک طرف اکنامک انسینٹیوز کیونکہ بلوچستان از یور 65% اکانومی فار دا نیکسٹ 25 ایئرس اور دوسری طرف جو ہے وہ اسٹیٹ کی ریٹ کو اس طرح دکھانا چاہتے ہیں کہ یہاں پر انویسٹمنٹ جو ہے وہ نہ کی جائے. اس لیے آپ کراچی کے اندر جو اٹیک ہوا رینجرز پر اس کو بھی بلوچستان کے ساتھ ہی جو ہے وہ لنک کریں which clearly shows کہ اب یہ ایریا ان فوکس ہے تاکہ جو فورن انویسٹمنٹ آنی ہو اس کے لیے ایک ایسا سیناریو بنایا جائے کہ یہ ایریا جو ہے یہ وارفیئر سے جو ہے وہ ریلیٹڈ ہے اور کانفلکٹ زون ہے, لہٰذا اس کے اندر انویسٹمنٹ جو ہے بنا کی جائے. اچھا, کئی صحافی افتخار یہ بھی کہتے ہیں, ہماری سعید علی شاہ صاحب سے بھی بات ہوئی تھی ابھی آج سے 2 دن قبل, وہ کہتے ہیں کہ حالات اتنے زیادہ سیکیورٹی کے مکتوش ہیں کہ کوئٹہ کراچی ہائی وے دیکھیں, کوئٹہ چمن دیکھیں, کوئٹہ تافتان دیکھیں, کوئٹہ جیکب آباد دیکھیں, کوئٹہ اسلام آباد سیف نہیں ہے عام عوام کے لیے. مختلف ہر ہائی وے کے اوپر مختلف قسم کے بھتہ خوری سے ریلیٹڈ اور اس کے علاوہ بہت سارے واقعات ہیں کہ اٹس ناٹ سیف. تو اب اگر عمومی طور پر آپ یہ دیکھیں کائنیٹک آپریشن تو ہو رہا ہے اور یہ تو پاک فوج کر رہی ہے, ایف سی کر رہی ہے, پولیس کر رہی ہے, لیکن سوال آتا ہے اب اس سویلین گورنمنٹ کا کہ کیا خیبر پختون کی خواہ کی طرح یہاں بھی ایک پولیٹیکل کرائم نیکسس ڈیولپ ہوا ہے؟ دیکھیں the political crime nexus would be a third tier question کیونکہ obviously it has border areas جو بھی ہوتے ہیں وہاں پر ایسی economies جو ہے وہ برو کرتی ہیں جس کے اندر یہ insurgent groups یا terrorist groups جو ہے وہ اپنا ایک شیئر لے کر جو ہے اپنے آپ کو strengthen کرتے ہیں. جو آپ civilian government کی جو ہے وہ بات کر رہی ہیں اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ بلوچستان کی ڈائنامکس کو جو ہے وہ سمجھا جائے. It's almost 42% of پاکستان. اور اگر میں بہت سمپلیفائڈ طریقے سے آپ کو جو ہے وہ بتاؤں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے تو جو این ایف سی فارمولا کے نیچے اگر آپ دیکھیں تو ایک بیسک ہیلتھ یونٹ جو بنتا ہے پنجاب میں وہ تقریباً 860 افراد پر برشمول جو ہے وہ ایک بنتا ہے. اس کے علاوہ سندھ میں چلے جائیں تو نمبرز گو ڈاؤن ٹو 740. جب آپ کے پی تک آتے ہیں تو یہ 430 تک چلے جاتے ہیں. لیکن جب آپ بلوچستان کے لیے جو ہے کیونکہ اتنا واسٹ ایریا جس کی پاپولیشن پاکستان میں سب سے کم ہے تو یہ 67 لوگوں کے لیے ایک بی ایچ یو جو ہے وہ بنتا ہے. لہٰذا حکومت نے اس طرح کی جو ہے وہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کی نہیں وہاں پر کیونکہ پاپولیشن کی ڈینسٹی آن اے ویری وائڈ ایریا بہت کم ہے. لہٰذا اب اس میں ایسی جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ نکل آئی ہے جس میں اسٹیٹ اگر اب اپنا فٹ پرنٹ جو ہے وہ بنانا چاہے تو اس میں ٹائم لگے گا اور اس کے لیے کوئی خصوصی جو ہے ڈیولپمنٹ پیکیجز کا اعلان کیا جائے گا. اور جو سیکیورٹی آرکیٹیکچر نادیہ کسی ایریا کے لیے بھی بنتا ہے کیونکہ آپ نے صرف بلوچستان کو نہیں پورے ملک کو دیکھنا ہے اور آپ کے ہر بارڈر کے اوپر کوئی نہ کوئی ٹینشن جو ہے اس ٹائم پر موجود ہے تو اٹ کیپس آن آکسیلیٹنگ اور جو اسٹیٹ کا جو ایپریٹس ہوتا ہے وہ انڈر پریشر آتا ہے. تو اب آپریشن شروع ہوا ہے, اس کو کلین کیا جائے گا. لیکن جیسے میں آئی کمپلیٹلی اگری وتھ یو, کائنیٹکس وڈ بی اونلی 30 to 40%. یہ ایریا کلیئر بھی ہو جائے گا, کچھ عرصے تک ٹھیک بھی رہے گا. لیکن چونکہ پورس بارڈرز ہیں اور آپ دیکھ لیں کہ 2 ایسے بارڈرز بلوچستان کے ساتھ لگتے ہیں جس میں لوکل کانفلکٹ تو ہے نہیں, اس میں انٹرنیشنل کانفلکٹ ہے. ایران کا بارڈر لگتا ہے اور افغانستان کا بارڈر بھی لگتا ہے. سو اٹس اے مور پریکیریس سچویشن دین ایکچولی واٹ کوڈ بی ڈیولپڈ. اور اس کے جو انٹرنیشنل مارکرز ہیں وہ تو آپ ڈپلومیسی سے ڈیفیٹ کر سکتے ہیں. اس لیے جب انڈیا کی بات آتی ہے آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم پاکستان جو اپنے آپ کو ایک سینٹر آف گریوٹی میں دیکھتا ہے ڈپلومیٹک سرکلز میں, اٹ نیڈس ٹو یوٹیلائز اٹس نیو فاؤنڈ لیوریج تاکہ وہ اس بات کو انٹرنیشنل فورمز پہ لے جائے کہ جو پراکسی عناصر ہیں
اس کو تو کم از کم جو ہے وہ گلوبلی جو ہے اس کو ڈیل کیا جائے. جو بلوچستان کے انٹرنل ڈائنامکس ہیں اس کا کوئی نہ کوئی پھر حل جو ہے وہ ضرور نکل آئے گا. اوکے، تو افتخار دیکھیں کہیں بھی دہشت گردی اب تک پاکستان نے جتنی دہشت گردی کا سامنا کیا کسی بھی صوبے میں ہو وہاں پر ایک لوکل سپورٹ کا ہمیشہ ذکر کیا گیا کہ وہ موجود ہوتی ہے، تبھی یہ جو سلیپر سیلز بھی ہوتے ہیں اس میں بھی ہوتی ہے، یا کہیں کوئی بلاسٹ ہوتا ہے تو کوئی اس کا ایک ماسٹر مائنڈ ہوگا، کوئی ایگزیکیوٹر ہوگا، کوئی فیسیلیٹیٹر ہوگا. کیا بلوچستان کے اندر یہ لوکل سپورٹ حاصل کرنے میں یہ دہشت گرد تنظیمیں کامیاب ہوئی ہیں اور بڑے پیمانے پر کامیاب ہوئی ہیں؟ دیکھیے جو لوکل فیسیلیٹیشن نیٹ ورکس ہیں آئی ٹوٹلی ایگری وتھ یو، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو بڑے اینٹی اسٹیٹ آپریشنز ہوئے ہیں اس میں جو دہشت گردوں کے نمبرز تھے وہ 400 to 500 کے قریب تھے، لیکن جو اس کے لوکل فیسیلیٹیٹرز تھے، یہ تو چیف منسٹر بلوچستان نے خود آن ریکارڈ کہا کہ ان کے 5000 سے بھی زیادہ جو ہے وہ لوکل فیسیلیٹیٹرز تھے، which means that there is a problem with the local networks as well. یعنی گورننس کا جو اسٹرکچر ہے وہ اسٹیٹ ہوڈ کی طرف جو ہے وہ پہنچا نہیں ہے. اور آبویسلی یہ گریوینس اس کا پیٹرن رہا ہے بلوچستان میں. یہ جو پراکسی وارز جہاں پر شروع ہوتی ہیں اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات جو ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے اپنے جو لوکل زخم ہیں وہ کتنے کھلے ہوئے ہیں، کیونکہ اس میں باہر کے وائرسز تبھی جو ہے وہ پینیٹریٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں یا بیکٹیریا. تو بلوچستان کی وونڈز جو ہیں جب تک اس کو ایڈریس نہیں کیا جائے گا یہ پرابلم ایک پرسسٹنٹ جو ہے وہ پیٹرن میں رہے گا. لیکن یہ کانفلکٹ بدلتا بھی رہتا ہے، کیونکہ جب ہم ٹیررزم اور وائلنس کی بات کرتے ہیں نادیہ، تو یہ ایکلیکٹک ہوتا ہے، یعنی کسی ایک چیز سے عنصر سے نہیں بنتا، اور ہر وقت میں اس کا ایک عنصر جو ہے وہ زیادہ پرومیننٹ رہتا ہے. انفارچونیٹلی اس ٹائم کے اوپر جو بلوچستان کی سچویشن ہے یا یہ جنگ جو ہے اس میں ایکسٹرنل ایلیمنٹس جو ہے وہ انٹرنل کیٹلسٹ سے زیادہ ڈومیننٹ ہو چکے ہیں. اور ان ایکسٹرنل ایلیمنٹس کے لیے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اس لیے جب ہمارے پاس ثبوت موجود ہے، لوگ یہ کہتے ہیں افتخار، وزیر اعظم از دا ہائیسٹ لیول، ہی از دا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری وین ہی مینشنز کہ انڈیا کے واضح ثبوت موجود ہیں کہ کس طرح سے وہ بلوچستان کے اندر ان کی جو پراکسیز ہیں وہ کام کر رہی ہیں یا وہ پاکستان پر حملہ آور ہیں. تو کیوں ہم ڈپلومیٹک ارینا میں باقاعدہ ایک تو اس کی آواز تو اٹھائیں، لیکن ہمیں ڈوزیر بھی تو دینا چاہیے، ثبوت کے ساتھ جائیں، تاکہ بالکل اسی طرح جیسے کینیڈا نے کیا، بالکل اسی طرح جیسے آسٹریلیا میں ہوا، تاکہ جو یہ ریاستی دہشت گردی بھارت کرتا آیا ہے وہ پاکستان میں ہوتی ہے، اس کا ایک اور ثبوت دیا جا سکے. نادیہ یہ کافی ٹیکنیکل سوال ہے اور دوبارہ میں اس کو سمپلیفائی کرنے کی کوشش کروں گا کہ جو دہشت گرد گروپوں کا تعلق ہے وہ 2001 کے بعد جو 1267 کی جو کمیٹی بنی تھی یو این چارٹر کے نیچے، اس میں بیسیکلی جو وہ گروپ سب سے زیادہ جو ہے انہیں امپورٹنٹ ہے اس میں پلیس کیے گئے ہیں جس کا جو کسی نہ کسی طریقے سے القاعدہ کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہو. اوکے. تو اس میں جو لارجر جو وار آن ٹیرر کا جو آرکیٹیکچر اب تک آیا ہے اس کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ بیسیکلی بنایا اس لیے گیا تھا کہ جو گلوبل الائنس اگینسٹ ٹیررزم ہو وہ القاعدہ کے لیے ہی ہے. تو اگر ٹی ڈی پی اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے، اسلامک اسٹیٹ ایفیلیٹڈ ہے، یا باقی دنیا میں جہاں پر بھی ہے وہ سب کے سب بائی ڈیفالٹ جو ہے اس کے ساتھ کلب کر دیے جاتے ہیں. لیکن جب اس قسم کے گروپس کی بات آ جاتی ہے جیسے بی ایل اے اور بی ایل ایف، دیٹ اسٹرکچر ان دا یو این سسٹم ڈز ناٹ ایگزسٹ کہ اس کے اندر اس کی فیسیلیٹیشن ہو. لہٰذا آپ دیکھتی ہیں کہ امریکہ بھی جو ہے وہ ملکی سطح پر، یعنی جس کو 1337 جو ہے 1333 کہتے ہیں، اس کمیٹی میں وچ از نیشنلی جو ہے اس کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن مانتی ہے، لیکن یو این کے میں جب یہ بات آ جاتی ہے اور ڈوسیئر لے کر آیا جاتا ہے تو اس میں وہ ثبوت جو ہے وہ عدم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ کافی نہیں ہے، کیونکہ اس میں جو لنکیجز ہے اس کا آرکیٹیکچر اس طرح ڈیولپ ہے. لیکن پاکستان نے دیکھیں کوشش کی ہے، امریکہ نے اس کو دہشت گرد گروپ قرار دیا، آسٹریلیا نے قرار دیا، اور یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ یو این میں اس کو لے کر آئے. لیکن اس میں ٹیکنیکل ڈیٹیلز میں آپ کو اس سے زیادہ ڈیٹیلز چاہیے ہوتی ہیں کہ صرف آپ کو ایک سپیچ کر کے جو ہے وہ بات جو ہے وہ پہنچانی پڑے. اٹ ریکوائرز اے لاٹ مور ایفرٹ. تو اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان نے جو اپنی نیو فاؤنڈ لیوریج ڈھونڈی ہے ڈپلومیٹک سرکلز کے اندر، اٹس اباؤٹ ہائی ٹائم کہ ہم 1267 کمیٹی کے اندر جو ہمارے پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ مل کے اس کی جو ہے کچھ مولڈنگ کر سکیں تاکہ اگلی بار جو ہے اس کو ایک فل فلیج طور پر آگے لے کر آیا جا سکے. بہت بہت شکریہ افتخار فردوس فار بینگ آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو حکومت کی طرف رخ کریں گے کہ شہباز شریف صاحب اپنی ہی کابینہ کے ممبر سے کچھ عدم اطمینان کا انہوں نے اظہار کیا ہے، اور جو ابھی افتخار نے ذکر کیا کہ ہر اس جگہ پر دہشت گردی
جو ہے پنپتی ہے یا دہشت گرد ایکٹ کرتے ہیں جہاں انہیں پتہ چلے کہ پاکستان کی معاشی طور پر کوئی فائدہ وہ حاصل کر سکے گا. جیسے انہوں نے بلوچستان میں ان جگہوں کا ذکر کیا کہ ان کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے. تو بات ہوتی ہے انویسٹمنٹ کی کہ حکومت لانے میں کامیاب نہیں ہو سکی, تو کیا صرف دہشت گردی ہی ایک وجہ ہے؟ رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں فیڈرل منسٹر فار بورڈ آف انویسٹمنٹ قیصر احمد شیخ صاحب. بے حد شکریہ فار جوائننگ اس. قیصر احمد شیخ صاحب, سنا ہے کہ وزیر اعظم ایکسپورٹس کے حوالے سے زیادہ خوش نہیں ہیں. انہوں نے عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے, خصوصاً وہ کہتے ہیں کہ مطلوبہ نتائج پھلوں پر, چاول پر جو ہے وہ حاصل نہیں ہو سکے ہیں. اور یہ بھی خبر آئی تھی کہ کابینہ میں وہ نئے چہرے لانا چاہتے ہیں, وہ جو محنتی ہوں, جو ذرا جن کے اندر ینگ بلڈ ہوتا ہے. کیا معاملات ہیں یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایکسپورٹ جو ہے ہمارے جو 10 سال پہلے فگر تھی وہی فگر ہے. امپورٹ ہماری بڑی ہے اور ایکسپورٹ ہماری بڑھ نہیں سکی. تو گیپ جو ہے وہ 2.2 گنا ہو گیا. یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ایکسپورٹ سے امپورٹ 2.25 گنا ہو گئی ہے. تو اس میں تو ہم سب کی کوشش ہے کہ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ ہی ملک کو ترقی دے سکتی ہے, اور تمام ان ملکوں نے ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی. اب دیکھیں نا, ہمارے پڑوسی ملکوں نے, بنگلہ دیش لے لیں, انڈیا لے لیں, بہت کافی تیز رفتاری سے ایکسپورٹ اپنی بڑھائی ہے, لیکن ہمارے یہاں ایکسپورٹ لیڈ گروتھ نہیں ہوئی. نہیں تو لیکن اس کی وجہ کیا ہے کہ جب آپ کی حکومت بار بار کہتی ہے کہ we have to be on the export led growth, یہ جو دگنا آپ نے کہا کہ پہلی بار ہوا ہے کہ دگنا فرق ڈفرنس ہے بٹوین امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس, یہ کیوں ہوا ہے؟ جی, یہ اس کی کئی وجوہات ہیں. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ رہی ہیں کہ تمام دنیا میں نا ریجنل ٹریڈ ہوتی ہے. ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے ممالک نے اپنا ٹریڈ بڑھائی نا, ان کی 70% ٹریڈ ان کے اپنے ممالک میں ہوتی ہے. ہماری ٹریڈ انڈیا سے انفارچونیٹلی انڈیا نہیں چاہ رہا. انڈیا پاکستان کو شروع سے ہی تنہا کرنا چاہتا ہے, اور وہ کسی بھی جگہ ہم سے کوآپریٹ نہیں کر رہا. اور پھر انفارچونیٹلی افغانستان کے ساتھ بھی ہماری بارڈر ٹریڈ بند ہے, ایران کے ساتھ سینکشنز ہیں. تو آپ ہمیں بتائیے کہ ہمیں تو آل دا وے مارکیٹ میں کمپٹیشن کرنا پڑتا ہے, یورپین یونین میں یا امریکہ میں یا مڈل ایسٹ میں. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ فریٹ کاسٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. جیسے جیسے تیل کی قیمت بڑھتی ہے, فریٹ کاسٹ اور بڑھ جاتی ہے, اور فریٹ بہت بڑا ایلیمنٹ ہے آپ کی ٹریڈ میں. تو یہ کیونکہ ریجنل ٹریڈ کا ہی زمانہ ہے, ساری دنیا اپنے قریبی ممالک میں ٹریڈ کر رہی ہے, اور ہم انفارچونیٹلی پورے بارڈرز جو ہے چائنا کے ساتھ ایک بالکل تنگ سا رستہ پہاڑوں کے ہوتے ہوئے گزرتا ہے. تو ہمارا کوئی بھی بارڈر جو ہے وہ کھلا نہیں ہے جس سے ہم ٹریڈ کر سکیں. اور یہ اس میں مشکل رہی ہے ہمارے ایکسپورٹ. اور اس کے علاوہ بجلی کی جو ہماری کاسٹ ہے نا, انرجی کی پرائسز زیادہ ہیں ساری دنیا میں. دیکھیے وہ ہم نے جو ان پٹ دینا ہے یا ویلیو ایڈیشن کرنا ہے, اس میں انرجی ایک بہت اہمیت رکھتی ہے. تو وہ میں ابھی گیا ہوا تھا کورنگی ایسوسیشن میں, ان ٹریڈ ایسوسیشن, ان کے یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ 9% پورے ملک کی اس ایک ایریا سے کورنگی ایسوسیشن سے ٹریڈ ہوتی ہے, یا ایکسپورٹ اور امپورٹ. لیکن وہ کافی تکلیف میں تھے. وہ یہی کہتے تھے کہ ہمارے یہاں جو انرجی پرائسز جو ہیں اس سے ہمیں پرابلمز ہیں. تو جب یہ مسائل ہیں تو پھر وزیر اعظم کا برہم ہونا بنتا نہیں ہے, یا وہ سولوشن نکال لیں یا وہ ناراض ہو جائیں. وزیر اعظم پوری کوشش کر رہے ہیں جی, وہ اپنی بڑی انہوں نے انتہائی ان تک محنت کی ہے. ابھی دیکھیے 2 ہماری جو ہے وہ انویسٹمنٹ کانفرنسز ہوئی ہیں. ایک تو ہماری کانفرنس ہوئی افغانستان ابھی بیجنگ میں, اور دوسری چائنا کے ہانگ چاؤ میں. اس میں ہماری بہت بڑی کمپنیاں گئی ہیں, جو کہ چائنا سے ہماری امپورٹ ہو رہی ہے $17 بلین, اور ایکسپورٹ ہے صرف $3 بلین. چائنا سے ہم نے فری ٹریڈ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے, اور ان کو چائنا کو بھی اس بات کا احساس ہے. میں جو چائنیز سے کافی تعداد میں ان کے ڈیلیگیشن یہاں ملتے ہیں, لیکن ان کو ذرا یہ جو سیکورٹی کا مسئلہ ہے ان کے لیے خاص اہمیت کا حامل ہے. اور وہ ابھی تک اس پہ وہ کراچی کیونکہ ہب ہے ہمارا, اور مین ہماری انڈسٹری ادھر ہے, اور ایکسپورٹ بھی ادھر سے ہی کراچی سے ہی زیادہ ہونی ہے. تو وہ یہاں پہ کیونکہ جوائنٹ وینچر ہمارا خیال سے کافی 2 بڑی امپارٹنٹ کانفرنسز ہوئی ہیں, اور کامیاب کانفرنسز ہوئی ہیں B2B. اس میں کئی MOU اور جوائنٹ وینچر سائن ہوئے ہیں,
تو کچھ رزلٹ آ رہا ہے. لیکن ابھی میری ریسنٹلی بھی چائنیز سے جو میٹنگ ہوئی ہے جی اس میں وہ ابھی تک کراچی میں ان کی اپریہنشن ہے. ہمیں اپنے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو اور بہتر کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں, اور یہی ہے کہ ہم ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ کو اس سال اچھا ہم نے ٹارگیٹ رکھا ہے کہ ایکسپورٹ ہم بہتر کریں گے. دیکھیے ایک تو سیکیورٹی صورتحال ہے جو اس وقت بلوچستان کے اندر بھی ہے, اور آپ سے قبل ہماری بات ہو رہی تھی افتخار فردوس سے, وہ کہتے ہیں کہ جہاں جہاں معاشی ترقی یا معاشی فائدہ ملنا تھا وہاں وہاں دہشت گرد اس کو نشانہ بنا رہے ہیں. تو ایک وہ تو چیلنج چلیں دہشت گردی کا ہے جسے آپ لوگ نمٹ بھی رہے ہیں اور فل فورس کے ساتھ کر رہے ہیں. ایک آپ نے وہ سارے مسائل بتائے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ کسی بھی ایکسپورٹر کے لیے وہ ٹیرف ہے کہ کیوں آپ کی جو کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جائے گی تو لوگ آپ سے کیوں لیں گے. وہ ان جگہوں پر ریجن کے جائیں گے جہاں پر بجلی کا ٹیرف کم ہوگا, تو اس کا سلوشن تو نکالنا ہوگا آپ لوگوں کو. تیسری چیز جو آپ پہ تنقید ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت آپ لوگوں پہ اب پریشر آ گیا ہے کہ ایم او یوز بہت ہو گئے, لیکن ان ریالٹی کیا ہے, چاہے وہ خلیجی ممالک سے مختلف خلیجی ممالک سے ایم او یو سائن ہوئے ہوں ایف ڈی آئی کے لیے, چائنا سے ہوئے ہوں یا دیگر اور ممالک سے ہوئے ہوں, آن گراؤنڈ کچھ نظر نہیں آتا. اس کے علاوہ یہ دیکھیے میں ابھی گیا ہوا تھا کامن ویلتھ کانفرنس میں, انویسٹمنٹ کانفرنس میں, پہلی بار پاکستان کی شرکت کی اور میں خود وہاں گیا تھا. تو وہاں میں جا کے پھر یو کے میں تمام اپنے اوورسیز پاکستانی سے ملا, کیونکہ دنیا میں کہیں بھی جو پہلے انڈسٹری لگی ہے نا, ویلیو ایڈڈ جو پروڈکٹ بنے ہیں, تو وہ اپنے ان کے اوورسیز نہیں کیا ہے. چائنا میں چاہے دیکھ لیں, ویتنام میں دیکھ لیں, تمام ممالک میں, انڈیا اور بنگلہ دیش میں بھی ان اپنے لوگوں نے سب سے پہلے ہمیں اپنی انڈسٹری کے باہر والا آتا ہے, بالکل آتا ہے, لیکن اس سے بھی پہلے وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اپنی انڈسٹری کیا ہو رہی ہے. یعنی میں یہ بھی آپ کو بتاؤں, جی ہاں, میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ ہمارے یہاں انفارچونیٹلی چھوٹی جو بڑی انڈسٹری ہے نا, اس پہ انکم ٹیکس بھی کم ہے اور اس پہ سیل ٹیکس بھی کم ہے. اور میں کوشش کر رہا ہوں, میں نے پرائم منسٹر صاحب کو لیٹر بھی لکھا, اور میں جو کابینہ کا بجٹ اجلاس ہوا اس میں بھی میں نے بات کی, اور میری ہر منسٹر سے میں نے کوشش کی کہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں, اور انشاءاللہ اس کو ہم بہتر کریں گے, کیونکہ ہمارے ایس ایم ایز کو لون نہیں ملتا کسی قسم کا, اور ان کے اوپر ٹیکس بھی زیادہ ہے. ایس ایم ایز جو ٹوٹل قرضہ جو ہے وہ بڑے عرصے سے, پہلے میں فائنانس کمیٹی کا چیئرمین رہا ہوں, وہاں بھی ہم اسٹیٹ بینک سے جب بات کرتے تھے تو وہ ہمیں بتاتے تھے کہ صرف ٹوٹل قرضے کا 6% چھوٹی ایس ایم ایز کو ملتا ہے. ایس ایم ایز انجن آف گروتھ ہے. جب تک ہمارے بینک قرضہ نہیں دیں گے, بینکوں کو فائدہ ہے حکومت کو قرضہ دینے میں یا بڑے بڑے لوگوں کمپنیوں کو جہاں ان کا رسک فیکٹر بہت کم ہے, تو وہ بینکوں کو, اور بینک جو ہیں وہ اسٹیٹ بینک ہمارے یہاں خود مختار ہے, حکومت کا اس میں اتنا زیادہ رول نہیں ہے جو یہ قرضے کی پالیسی ہے. تو یہ بھی بہتر کرنا پڑے گا کہ ہمیں اپنے چھوٹے کچھ رسک بھی بینکوں کو لینا پڑے گا. بینک ٹوٹل کلیٹرل کی جو ہے وہ قرضہ دیتے ہیں, چاہے وہ ایگریکلچر سیکٹر ہو چھوٹا یا ہمارا چھوٹا انڈسٹری اور ٹریڈ ہو, تو یہ ان کو قرضہ بھی کم ملتا ہے. اور ان پہ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے آبجیکشن کیا ہے جس پہ غور بھی ہو رہا ہے کہ چھوٹی انڈسٹری پہ ہماری جو انکم ٹیکس بھی زیادہ ہے اور سیل ٹیکس بھی زیادہ ہے اس کے را مٹیریل کو اگر منگایا جائے, اور اگر بڑی انڈسٹری والا منگا تو بڑی انڈسٹری میں پھر بھی گروتھ ہوئی ہے پچھلے سال 6.5%. تو ایکسپورٹ جو ہے وہ کافی اس میں انجن آف گروتھ کو بھی ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنا پڑے گا تاکہ وہ بھی ایکسپورٹ کو آگے بڑھائے. اچھا, اور ایک شکایت جو ہمیشہ ہم نے سنی ہے وہ آج بھی ایگزسٹ کرتی ہے کہ باہر والا جب پاکستان آ کے انویسٹ کرنا چاہتا ہے وہ کہتا ہے, کہتے تو آپ لوگ بہت ہیں کہ we've made that conducive environment کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے, لیکن یہاں پر اتنا زیادہ مسائل, اتنے رخنے ڈالے جاتے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ انویسٹ کرنے والا بھاگ جاتا ہے. وہ ہرڈلز جو ہیں وہ آج بھی ہیں بیوروکریٹک. نادیہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, میرے ذمہ یہی ہے, ابھی میں سب سے زیادہ کوشش یہی کر رہا ہوں کہ ہماری جو ریگولیشنز ہیں, ہماری جو اجازتیں ہیں, لائسنس ہیں, پرمٹس ہیں, ان کو ہم کتنا زیادہ ایک چیز پہ 10 12 15 ریگولیٹرز ہیں ہر چیز پہ, چاہے وہ فارماسیوٹیکل سیکٹر دیکھ لیں, چاہے ہم ڈائری کا دیکھ لیں یعنی ملک اور یہ فوڈ کا سیکٹر تو ہم وہ مختلف میٹنگز کریں. یہ کام ہونا چاہیے تھا آج سے کئی دہائیوں پہلے, جو اب ہم بڑی تیزی سے کیونکہ میں ایز اے بزنس مین ہوں, کراچی چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا پریزیڈنٹ رہا, میں سمجھتا ہوں اور مسائل کو میں گراس روٹ لیول پہ ان سے ایڈریس کرتا ہوں. تو مین جو پرابلم آپ نے درست کہا کہ ہمارے یہاں ابھی بھی بیوروکریٹک پابندیاں بجائے کہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے, اس
को रुकावटें की जाती हैं। और हर जगह ओवरसीज़ पाकिस्तानी का ख़ास तौर पे ये इम्प्रेशन है कि यहाँ पाकिस्तान में जिस तरह आपने जिक्र किया, मैं एग्री करता हूँ, लेकिन हम सबसे ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन पे हम इस पे काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह जल्द, लेकिन अभी भी फिर उसको पीरियड लग रहा है। हम ये ब्यूरोक्रेट हमारा जो है ना वो ट्रेन ही नहीं है कि वो फैसिलिटेट करे, उसको हमने ट्रेन इस तरह नहीं किया, उसको तो रुकावट ज़्यादा वो करने में लगे हुए हैं। मुझे उन्होंने बताया अभी मुख्तलिफ मीटिंग्स में कि हम लाइसेंस इसलिए लेते हैं कि हमें उनसे रेवेन्यू मिलता है, यानी हमें आमदनी होती है। हालांकि रेवेन्यू तो पहले कारोबार फरोग हो फिर उसके बाद हम रेवेन्यू हासिल करें ना, हम लाइसेंसों से। तो ये चीज़ों की जो मेंटेलिटी है उसको हम कोशिश कर रहे हैं बस। तो improve फिर वो करने जो का। और रिफॉर्म्स दूसरे का मुल्कों ने जिक्र शहबाज शरीफ साहब कहते रहते हैं और शबाना रोज मेहनत भी कर रहे हैं इस हवाले से, वो रिफॉर्म्स भी जल्दी ले आएं ताकि फिर आप लोगों की परफॉर्मेंस नजर आए कि कोशिश सब कर रहे हैं लेकिन कोशिश में एंड रिजल्ट जो है वो बड़ा मायने रखता है, जिस पर तनकीद ऑपोजिशन ही आप पर कर रही है। थैंक यू सो मच कैसर अहमद शेख साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ का ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मशरक़ वस्ता का रुख करेंगे। वेलकम बैक। मशरक़ वस्ता के हालात फिर कशीदा और ईरान और अमेरिका के दरमियान हमलों का सिलसिला जारी है। सेंटकॉम के मुताबिक अमेरिकी सदर की हिदायत पर ईरान के खिलाफ नए हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया गया और बताया गया कि जो तीसरा मरहला है वहाँ पर 140 जगहों के ऊपर अटैक किया गया है। इसके जवाब में ईरान की जानिब से खलीजी रियासतों में जो हवाई अड्डे हैं या जो बेसेस हैं अमरीकी, उनको निशाना बनाया गया, जिसके बाद खलीजी ममालिक में भी तशवीश पाई जाती है। इस हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ इन फोकस हैं फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। एम्बेसडर साहब, दो जगह कशीदा सूरत हाल है। एक तो मशरक़ वस्ता में हम देख रहे हैं और इसी रीजन में अगर हम आ जाएं तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान और भारत, ये जो मामलात हैं ये भी बड़े कशीदा हैं। तो पहले तो मशरक़ वस्ता का जिक्र करते चलें कि जो ईरान और अमेरिका के हालात अब दोबारा कशीदा हुए हैं, पहले पॉज आया और उसके बाद एक मरतबा फिर हमलों का सिलसिला जारी हुआ। तो मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ कि इस वक्त जो खलीजी रियासतें हैं उनमें बड़ी बेचैनी पाई जाती है, तो क्या कहीं ऐसा भी हो सकता है कि ईरान कहीं तनहा ना रह जाए, क्योंकि इसमें खलीजी रियासतें तो मुत्तहिद हैं इस हवाले से कि उनकी जो सॉवरेनिटी है एक तरह से वो चैलेंज होती है या उनके इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डैमेज करना, ये एक बैड टेस्ट में है। नहीं, देखिए, ये जो 28 फरवरी को जो जंग शुरू हुई थी यूएस और ईरान के दरमियान, और इजराइल भी उसमें पार्टी था, तो उसके बाद एक ईरान को बहुत न्यू फाउंड सपोर्ट मिली है अपने डोमेस्टिक पॉपुलेशन की तरफ से भी, और 4 महीने में जो उन्होंने रेजिलियंस शो की है, तो इसकी वजह से ईरान की तरफ से काफी एक जारहाना और ऑफेंसिव आपको रिएक्शंस नजर आ रहे हैं। और जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के अंदर जो अंडरस्टैंडिंग की गई थी, ये 14 पॉइंट्स के ऊपर, इसमें हुर्मुज के ऊपर अगर आए, बेसिक इशू इस वक्त जो है पॉइंट ऑफ डिफरेंस हुर्मुज है, और के अंदर कोशिश ये की जा रही है कि 2 रूट्स किसी तरह नॉर्दर्न और सदर्न रूट्स डेवलप हो। सदर्न रूट जो है वो अगर डेवलप होता है और वो ऑपरेशनलाइज होता है तो वो वहाँ से टैंकर्स की शिपिंग हो सकती है, और इंटरनेशनल इकोनॉमी में जो ऑयल की प्राइसेस में फ्लक्चुएशंस आती हैं, जो डिस्टर्बेंसेस आती हैं, उनको हैंडल किया जा सकता है। लेकिन ईरान किसी कीमत पे ये अलाउ करने के लिए तैयार नहीं है कि सदर्न रूट हो और वो ऐसा रूट हो जो ईरान की मर्जी के खिलाफ या हुर्मुज का कोई फ्यूचर का फ्रेमवर्क डेवलप किए बगैर डेवलप किया जाए। अच्छा, तो यहाँ पे ईरान को एक किस्म की का अपर एज हासिल है, क्योंकि हुर्मुज में मेरी असेसमेंट के मुताबिक इस किस्म की का रूट एस्टेब्लिश करना और उसको ईरान की मर्जी के बगैर चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और जब इस अमेरिका जब भी अटैक करेगा ईरान के ऊपर, जिस तरह कि उसने किया है, 140 या 150 अटैक्स किए हैं गुज़िश्ता 24-48 घंटों में ईरान के ऊपर स्ट्रेटेजिक मुकामात पे, तो ईरान की तरफ से रिटेलिएशन आएगी। गल्फ कंट्रीज में जो यूएस की बेसेस हैं, तो नुकसान गल्फ कंट्रीज का काफी ज्यादा होगा। गल्फ कंट्रीज मुत्तहिद होकर अगर ईरान के खिलाफ आती भी हैं, तो मेरा ख्याल ईरान अव्वल तो वो सिचुएशन कोई मेरा ख्याल है फेवरेबल सिचुएशन नहीं होगी इस रीजन के लिए और इस्लामिक वर्ल्ड के लिए। लेकिन ईरान के पास बहुत ज्यादा एक रेजिस्टेंस की फोर्स मौजूद है, तो अगर गल्फ और ईरान के दरमियान भी तनाज़ा इस किस्म की शिद्दत इख्तियार करता है, तो फिर मेरा ख्याल है आप ऑयल की प्राइसेस तो फिर
बिल्कुल ही आसमान से जा लगेंगी। इंटरनेशनल इकोनॉमी बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस का शिकार हो जाएगी, बहुत ज्यादा मुतज़लज़ल हो जाएगी। तो मेरा ख्याल है कि कोशिश तो किसी ना किसी तरह खित्ते को ये करनी पड़ेगी कि एक एग्रीमेंट या अंडरस्टैंडिंग डेवलप की जाए बिटवीन, जैसे पाकिस्तान ने जो इनिशिएटिव लिया था, मेरा ख्याल है अब उसको वाइडन होके ईरान और गल्फ के दरमियान अंडरस्टैंडिंग, और उसके साथ जो कंट्रीज हैं लाइक तुर्की या इम्पोर्टेंट कंट्रीज लाइक यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना जो मेजर पावर्स हैं, अच्छा, इनको भी शामिल होना पड़ेगा ताकि एक अंडरस्टैंडिंग हो कि हुर्मुज किस टर्म्स एंड कंडीशंस के तहत ऑपरेट करेगा। अगर ये नहीं होता ओके, तो फिर ये आप देखेंगे कि ये जंग बहुत तवील हो सकती है और ये जंग बहुत नुकसानदेह हो सकती है। अभी तक हमने 28 फरवरी से जो अभी तक नुकसान देखा है वो इतना शदीद नुकसान नहीं था जितना इस जंग की जो जंग का जारी रहना जो है वो कर सकता है। तो एम्बेसडर साहब एक बात बताइए कि देखिए ईरान के ऊपर इस वक्त जोर दिया जा रहा है कि वो मुज़ाकरात करें, जो सालसी हैं और इसी रीजन के हैं वो भी ईरान से बात करते हैं, अपनी नाराज़गी का इजहार करने के साथ साथ वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों, लेकिन अमेरिका पर दबाव कौन डालेगा? उनके रवैयों में कोई तब्दीली नज़र नहीं आती। सदर ट्रंप बारहा जो है वो धमकी देते हैं ईरान को और उसके बाद कई धमकियां तो ऐसी हैं जिस पर वो अमल दरामद भी हो जाता है। इसी तरह से वो हमले भी नहीं रोकते। यानी फिर मुज़ाकरात किस तरह से आगे बढ़ेंगे? अमेरिका पर क्या वाकई कोई दबाव डाल रहा है या सारा दबाव ईरान पर डाला जा रहा है? नहीं, मेरा ख्याल है लायहा अमल जो है वो जरा मुख्तलिफ होना चाहिए। वो ये होना चाहिए कि इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में 14 बुनियादी नुकात की निशानदेही की गई है। उन 14 बुनियादी नुकात में से हर एक नुक्ते पे नेगोशिएशंस होंगी। पहला नुक्ता आप समझ लें कि हुर्मुज का है, जो सबसे इम्पोर्टेंट नुक्ता। हुर्मुज के ऊपर जो हुर्मुज को चलाने के लिए, हुर्मुज के अंदर ट्रैफिक को रवा रखने के लिए जिस किस्म का फ्रेमवर्क है, उसमें ईरान को, गल्फ कंट्रीज को और इस तरह से किसी अंडरस्टैंडिंग पे आना होगा जो अमेरिका को भी एक्सेप्टेबल हो और दीगर मेजर पावर्स जो हैं चाइना और रशिया को भी एक्सेप्टेबल हो। मेरा ख्याल है एफर्ट ये होनी चाहिए कि ये जो इस वक्त एक पैरेलल रूट क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, इसको तरक करके एक फ्रेमवर्क ऐसा एस्टेब्लिश किया जाए। दुनिया, ईरान चाहता है कि किसी किस्म का टोल या किसी किस्म का फाइनेंशियल रेपरेशन एसोसिएट कर दी जाए हुर्मुज के अंदर ट्रैफिक से। अगर वो चीज़ें गल्फ कंट्रीज को और इंटरनेशनल शिपिंग कम्युनिटी को एक्सेप्टेबल नहीं होंगी, तो मेरा ख्याल है उसका दरमियानी रास्ता कोई निकालना पड़ेगा कि किसी किस्म का मेंटेनेंस के लिहाज से या कोई इस किस्म का फ्रेमवर्क। लेकिन दरमियानी रास्ता निकालने के लिए पहले अटैक्स भी तो बंद करने होंगे। मैं वही सवाल करूंगी कि अमेरिका पर क्या सालसी जोर डाल सकते हैं कि कम से कम आप तो बंद कीजिए हमले करना? हम ईरान पर भी जोर डाल रहे हैं, बट यू ऑल्सो नीड टू स्टॉप। ये तो डिप्लोमेसी के जरिए ही होगा। देखें, जो सिचुएशन यहाँ तक पहुंची है वो इस वजह से हुई है कि एक इसमें अमेरिका ने भी और गल्फ कंट्रीज की तरफ से भी एक कोशिश की गई, कतर के जहाज वगैरह भी वो ओमान के जरिए उन्होंने रास्ता निकालने, ओमान के यानी कॉरिडोर के जरिए रास्ता निकालने की कोशिश की हुर्मुज में से। अगर वो कोशिश ना की जाती और टेबल पे बैठ के एक हुर्मुज के फ्यूचर फ्रेमवर्क की तरफ कोशिश की जाती, अटैक्स वगैरह बंद हो गए थे। मेरा अब दोबारा इसी तरह जाना होगा और अमेरिका को मैं समझता हूँ कि डिप्लोमेसी के जरिए कायल किया जा सकता है। मौजूदा सूरत हाल में तो ये जंग मुझे एक्सपेंड होती हुई नजर आ रही है। मंसूर अहमद खान साहब, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। मशरिक वस्ता के कशीदा हालात पर बात हो रही है फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब से। आप नहीं समझते कि तकनीकी मुज़ाकरात जल्द होने को हैं बिटवीन ईरान एंड द यूएस? अगर तकनीकी मुज़ाकरात जल्द होते हैं और उसका, क्योंकि देखिए कतर इसमें एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा था तकनीकी मुज़ाकरात में, अब कतर एक तरह से पार्टी बन गया है, कतर और गल्फ कंट्रीज। तो मेरा ख्याल है जल्द ही कोई तकनीकी मुज़ाकरात का कोई सोल्यूशन निकालना होगा, अदरवाइज ये जंग जो है इस खित्ते को लपेट में लिए रखेगी, बल्कि ये खित्ते से बियॉन्ड अब बढ़ जाती हैं इसकी रिपरकशंस, क्योंकि इंटरनेशनल इकोनॉमी बिल्कुल ही एक वो डिस्टर्ब हो जाएगी। अच्छा, अब मशरिक़ वस्ता के जो अमन अमल के लिए जो सारी कोशिशें हैं उसमें कहीं भी भारत का रोल नज़र नहीं आया। पाकिस्तान ने बहुत बेहतरीन किरदार और आज भी अदा कर रहा है, इंक्लूडिंग जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनके साथ। लेकिन भारत का जिक्र अगर हम करें तो उनका बहुत अमल दखल आ गया है। अफगानिस्तान
बजरिया अफगानिस्तान पाकिस्तान में, यानी स्पेशली बलूचिस्तान के सूबे में जहां पर ऑपरेशन आज भी जारी है, आज भी खवारिज जो हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया है। सो अब इस हवाले से पाकिस्तान जो कि अपने डिप्लोमेसी में बड़ा माना जाता है एज ए ग्लोबल पीस मेकर, उसके साथ भारत का ये रवैया पूरी दुनिया को हम कैसे अपनी तरफ करें, क्या करने की ज़रूरत है? देखिए, बलूचिस्तान के अंदर जो शोरिश चल रही है, जो पाकिस्तान के खिलाफ एक भयानक किस्म का टेररिज्म हो रहा है, उसकी दो डायमेंशंस हैं। एक तो बलूचिस्तान के अंदर अपनी पॉलिटिकल इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म की डायमेंशन है, और उसमें अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस की डायमेंशन है, जहाँ पे भारत का किरदार भी एक फैक्टर के तौर पर आ जाता है। अंदरूनी डायमेंशन में पाकिस्तान को फोकस करना पड़ेगा कि किसी तरह अपने काउंटर टेररिज्म सिक्योरिटी ऑपरेशंस को इफेक्टिव बनाए, पॉलिटिकल प्रोसेसेस वहाँ पे बलूचिस्तान में इस किस्म के हों कि बलूचिस्तान की पॉपुलेशन में कुछ सेटिस्फेक्शन आए, यूथ को एंगेज किया जाए, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ वगैरह वगैरह। लेकिन चूंकि आपके प्रोग्राम का इस वक्त जो महवर है वो इंटरनल डायमेंशन से ज़्यादा जो पाकिस्तान की जो एक्सटर्नल डायमेंशंस हैं इस इशू को लेकर, उसमें अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस आ जाते हैं, तो मैं उस तरफ आऊंगा। उधर मेरा ख्याल है, चूंकि देखें, जब भी पाकिस्तान अफगानिस्तान और के ताल्लुकात खराब, पाकिस्तान अफगानिस्तान और इंडिया की ट्राइलेटरल डायनामिक्स को भी एक समझने की जरूरत है। जब भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में रखना आता है तो भारत का लेवरेज, भारत का एंटी पाकिस्तान लेवरेज अफगानिस्तान के साथ बढ़ जाता है और भारत उसको पूरी तरह एक्सप्लॉइट करता है। ना तो अब तो अफगानिस्तान भी कर रहे हैं, उनके एक वजीर जाते हैं, वो कहते हैं भारत और हमारा डीएनए एक है। जी, लेकिन मैं बता रहा हूँ ना कि अगर हम इसको इस तरह से डील करें कि हम अफगानिस्तान, अगर भारत वहाँ पे एक मनफी रोल प्ले कर रहा है, तो भारत का सबसे बड़ा काउंटर इस रीजन में और ग्लोबली कौन सा है? वो चाइना है। तो अगर पाकिस्तान चाइना के साथ इफेक्टिवली कोलैबोरेट करके, उरुमची प्रोसेस है या दीगर प्रोसेसेस हैं, अगर हम जब तक अफगानिस्तान के साथ इस इशू को बायलैटरल चैनल्स पे नहीं लेकर आएंगे, अपने चैनल्स नहीं खोलेंगे, तो हम जो अपनी डिमांड्स हैं अफगानिस्तान की साइड के साथ, चाहे वो काउंटर टेररिज्म से मुतालिक हैं, चाहे वो भारत के रोल से मुतालिक हैं, वो किस तरह एड्रेस कर सकते हैं? तो मेरा ख्याल है कि ये एक मुश्किल इशू है, लेकिन हमें एक सिर्फ मिलिट्री एस्केलेशन या काइनेटिक्स की अप्रोच से आगे चल के, चूँकि हमारे पास एक बहुत अच्छी मीडिएशन या फैसिलिटेशन मौजूद है चाइना की सूरत में, हमें वहाँ पे उनके इस गुड ऑफिसेस को यूज करते हुए अपने बायलैटरल चैनल्स को खोलना चाहिए अफगानिस्तान के साथ। और आप देखेंगे जो ही हम ये चैनल्स खोलेंगे और हम उनसे इफेक्टिवली एंगेज करेंगे, अपनी डिमांड्स भी हम उनके आगे रखेंगे, तो आप देखेंगे भारत का लेवरेज जो है अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ कम होना शुरू हो जाएगा। अगर हम नहीं करेंगे तो ये बढ़ता रहेगा। देखें, भारत और अफगानिस्तान के अपने एक सॉवरेन स्टेट्स के तौर पे ताल्लुकात हैं, हम उन पे एतराज नहीं उठा सकते। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, लेकिन एम्बेसडर साहब, आपने जो चाइना क्या कहा, चाइना ने तो कोशिश की ना, उरुमची जैसे प्रोसेसेस भी हमारे सामने हैं, लेकिन बड़ी अजीब सी बात है कि अफगानिस्तान से बातचीत के लिए अब चाइना को भी लूप इन करना हमें पड़ेगा या बजरिया चाइना हमें जाना पड़ेगा। चले, वो एक लंबी डिबेट होगी, किसी और दिन करेंगे, लेकिन वो भी तो करके देख लिया ना। नहीं, चाइना के साथ देखें, उरुमची प्रोसेस जो है वो खत्म नहीं हुआ था। उरुमची 1 था वो, फिर उसके बाद प्लान में था कि उरुमची 2 प्रोसेस के लिए भी ग्राउंड वर्क हो रहा था, लेकिन ये टेररिज्म ग्राउंड पे स्टॉप नहीं हो रहा, इस वजह से उरुमची 2 की तरफ बात आगे नहीं जा सकी। मैं आपकी इस बात की पूरी तायद करता हूँ कि अफगानिस्तान के साथ हमें किसी और एक्सटर्नल एक्टर की मीडिएशन या फैसिलिटेशन की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। चाइना की दुनिया, हम हमेशा से अफगानिस्तान की एंगेजमेंट कराते रहे हैं बाकी दुनिया के साथ। सही। मैंने ये निशानदेही इसलिए की है कि आजकल के हालात में जब हालात पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस डगर पे हैं कि बातचीत भी नहीं हो रही, तो हम उस चैनल को जरूर एक्सरसाइज करें। भारत के ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा उससे, लेकिन फिर हमें बायलैटरल चैनल्स को, अपने बायलैटरल कॉन्टैक्ट्स को अफगानिस्तान के साथ बहुत इफेक्टिवली इस्तेमाल करना पड़ेगा, अपने इश्यूज को, अपने नेशनल इंटरेस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।